नाज़रीन, पीडीएम हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बड़ी दरारें पड़ने वाली हैं क्योंकि पीडीएम हुकूमत बहुत बड़े फैसले करना शुरू गई है। वो फैसले क्या कर रही है आज बात करेंगे इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अस्मा गुल और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अस्मा गुल खान। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर पर सबसे पहले बात करेंगे और आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि कानून पास हुआ है जिसके अंदर निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ज़ायद उनको वज़ारती निज़ाम दिए जाएंगे, क्योंकि अगर निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान की बात की जाए तो उनके पास इतने हक़ मौजूद नहीं होते कि वो मुल्क को पूरे तरीके से चला सकें या फिर IMF से मुआहदे कर सकें या फिर ख़ारजा पॉलिसी में किसी सियासी मक़ासद के खातिर दूसरे मुल्क से किसी जो है मुआहदा कर सकें या फिर जो है वो सूबाई वज़ारतों में तरक्याती कामों के फ़ंड जारी कर सकें, ना ही वो किसी समरी पर साइन कर सकते हैं। इस तरह के बहुत से जो हकूक़ होते हैं वो निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान को नहीं होते, क्योंकि निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान सिर्फ इसलिए मुकर्रर किए जाते हैं कि थोड़े ही अरसे बाद जो है फ़ौरन से, मतलब कि 2 महीने बाद या 3 महीने बाद फ़ौरन अरसे बाद जो है वो इलेक्शन जो है वो करवाए जाए, जनरल इलेक्शन। लेकिन हमारे मुल्क की जो मौजूदा सूरत हाल है वो तकरीबन 1 साल के भी हम आगे फ्यूचर में देखें तो बहुत मुश्किल नज़र आ रहे हैं कि इलेक्शन हो। इसलिए जो पीडीएम हुकूमत है, ख़ास तौर पर नून लीग, उन लोगों ने अपने बंदे का नाम पेश किया कि भाई आप इसहाक डार जो कि मौजूदा वज़ीर ख़जाना भी हैं उनको उनका नाम दिया गया है और पीपल्स पार्टी की भी इससे मुशावरा जारी है और हो सकता है कि पीपल्स पार्टी की तरफ से भी जो है वो हाँ कर दी जाए या फिर थोड़ी बहुत मुखालफत की जाए, क्योंकि पीपल्स पार्टी का ये है एलामिया कि हमारी इस दफ़ा वजारत आए बिलावल भुट्टो साहब को जो है वज़ीर आज़म बनाया जाए। हो सकता है इस मामले में थोड़ी बहुत मुखालफत की जाए। लेकिन बात हो रही है निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, तो निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान इसलिए मुकर्रर किया जाता है कि जो उनके नीचे जो सियासी पार्टीज़ होती हैं, चाहे वो अपोजिशन में हो, चाहे वह हुकूमत में हो या फिर दूसरे इदारे हों, उन सब के जो है बस निगरानी करें कि आपस में कोई मसले मसाइल पैदा ना हो या फिर मुल्क की जो है वो मुल्क के खातिर मसले मसाइल पैदा ना हो इन पार्टियों की वजह से। लेकिन इस दफ़ा जो कानून पास हुआ है उसके अंदर जो ज़ायद हकूक़ हैं निगरान वज़ीर आज़म को दिए जाएंगे। अब वो ज़ायद हकूक़ क्या हैं वो तो अब जब कानून पास होगा या फिर निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब आएंगे उनके तब आने पर पता चलेगा कि वो ज़ायद हकूक़ क्या है और वो किस तरह से मुल्क को लेकर आगे चलेंगे। लेकिन बात यह है कि जो मौजूदा वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, मतलब कि शहबाज शरीफ साहब, उनके भी 14 अगस्त को हुकूमत ख़त्म होने जा रही है और 14 अगस्त के बाद ही जो है हो सकता है 15 अगस्त को ही निगरान वज़ीर आज़म या फिर उसी दिन ही जो है निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो है नाम मुंतखब कर लिया जाए। लेकिन बात यहाँ पे ये है कि निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इतने ज़्यादा हक़ हासिल नहीं है जितने ज़्यादा ये पीडीएम हुकूमत जो है वो करवा रही है कि कानून पास करवा दिया है। और दूसरी बात ये मैं आपको ये बताते चलूँ कि पीडीएम और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान क्यों दरारें पड़ने वाली हैं। उसकी वजह यह है कि अगर नून लीग की बात की जाए तो नून लीग भी जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की मुखालफत करना शुरू हो गई है, सिर्फ इसी बेस पे कि इलेक्शन होने चाहिए। नवाज शरीफ साहब को क्यों नहीं लाने दिया जा रहा, क्योंकि नवाज शरीफ साहब का भी यही एलामिया है कि भाई किसी भी तरीके से इलेक्शन करवाए जाएँ या फिर मुझे भी किसी तरीके से बुला के इलेक्शन करवाए जाए, हमारी हुकूमत लाई जाए। अगर दूसरी जानिब नून लीग को देखा देख जो है जरदारी साहब यानी पीपल्स पार्टी के जो सदर हैं जरदारी आसिफ अली जरदारी साहब, वो भी कूद पड़े, उन्होंने भी जो है इस्टेब्लिशमेंट की मुखालफत करना शुरू कर दी। उनका भी यही कहना है कि भाई जो है इलेक्शन जल्द से जल्द करवाए जाएँ और मेरा बेटा यानी कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाया जाए। अब देखें बात यह है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने थे, लेकिन इलेक्शन डिले होते होते 9 मई के वाक़यात को जो है वो ज़्यादा हाईलाइट किया गया। 9 मई के वाक़यात जो है वो किसी भी तरीके से करवाए गई है तो सारे कुछ आवाम के सामने हैं। आवाम सब कुछ जानते हैं कि 9 मई के वाक़यात में कौन कौन मुलविस था और कौन मुलविस नहीं था, ये सारा कुछ आवाम के सामने है। तो नहीं 9 मई के वाक़यात को हाईलाइट कर करके या फिर मुल्क के हालात को कि मुल्क के हालात ठीक नहीं हैं, तो ये सारा कुछ जो है हाईलाइट करके इलेक्शन को किसी भी तरीके से रोका जा रहा है। अच्छा, अगर साबका दौर की बात की जाए, जैसे ही इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया गया तो इलेक्शन होने थे और 2-3 महीने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को जो है मुंतखब किया गया था पाकिस्तान के लिए कि किसी भी तरीके से इलेक्शन हो जाएंगे। लेकिन तब ख़ास इदारे और जो हमारे साबका आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, उन्होंने इतनी ज़िद की, यानी उन्होंने अपने अना के खातिर मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, इलेक्शन नहीं होने दिया उन्होंने।
کیونکہ الیکشن ہوتے تو شاید وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کالونی کے لیے بھی ایک رجیم کی ضرورت ہوتی ہے، ایک اچھی رجیم کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اگر اچھی رجیم ہی نہیں ہوگی تو وہ کالونی کیسے چلے گی؟ تو یہاں ایک پورے ملک کی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے، اور ملک میں وہ رجیم تو لے کے آئے کہ کسی بھی طریقے سے ملک کو بس چلایا جائے، اس کا پہیہ جو ہے وہ چلایا جائے، لیکن وہ ملک جو ہے 19 کی دہائیوں میں پہنچتا جا رہا ہے واپس سے، جہاں سے ہمارے ملک کا آغاز ہوا تھا، جہاں سے ہمارے ملک کی معاشی ترقی کا آغاز ہوا تھا، وہیں پر ہی شاید ہمارے ملک کا جو ہے وہ 19ویں دہائیوں میں پہنچ رہا ہے ملک۔ لیکن بات ہے کہ اگر نگران وزیر اعظم پاکستان آتے ہیں اسحاق ڈار صاحب، تو ابھی وہ موجودہ وزیر خزانہ ہے، حالات آپ کے سامنے، معیشت آپ کے سامنے ہے، تو نگران وزیر اعظم پاکستان بننے کے بعد پاکستان کا کیا حال ہوگا اس کا تو اللہ ہی خیر ہے، کیونکہ وہ خود بھی کہتے ہیں کہ اللہ ہی سب کچھ ٹھیک کرنے والا ہے، اللہ پہ ہی ہے سب کچھ، اللہ سے ہی ہم دعا کر سکتے ہیں کیونکہ ان کا خود تو ہاتھ نہیں ہے۔ اللہ بھی کہتا ہے کہ بھائی خود سے محنت کرو، ہاتھ پاؤں چلاؤ تب بھی میں دوں گا، لیکن جب تک انسان خود محنت نہ کرے، ہاتھ پاؤں نہ چلائے تو اللہ کیسے دے گا؟ مانگنے سے تو نہیں مل جاتا نا، ایسے کہ آپ جھولی بھر کے بیٹھے رہو اور کہہ دو کہ بھائی جو ہے ہمیں دے دیں۔ اور اگر بات کی جائے 14 اگست کے بعد نگران سیٹ اپ کی، تو نگران سیٹ اپ آنے کے بعد ملک میں بہت بڑی تبدیلیاں ہونے والی ہیں، جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ پی ٹی آئی کے لیے کڑا جو ہے وہ امتحان ہو سکتا ہے، جس طرح سے پچھلے 2 مہینوں سے حالات چلتے آ رہے ہیں، مئی جون جولائی، بلکہ جولائی کا مہینہ بھی جو ہے وہ پورا ہو چکا ہے، تقریباً 3 مہینوں سے جو ہے خواتین تک جیلوں میں موجود ہیں، اور کیا صرف کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھیں، جبکہ ان میں سے کچھ ایسی بھی ہیں جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث نہیں تھی۔ اگر 1973 کے آئین کی روح کی بات کی جائے تو مجھے اب پڑھ کر ہنسی آتی ہے کہ ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں کہ یہاں پہ صرف اور صرف آئین کا جو ہے وہ آئین تو دکھا دیا جاتا ہے کہ بھائی آئین میں یہ موجود ہے، اور لیکن آئین کی بالادستی نہیں ہونے دی جاتی۔ 1973 کے آئین کے روح کے مطابق تو ایک انسان کو، مسلمان کو، یہاں تک کہ جو دوسرے مذہب کے لوگ ہیں ان کو بھی اس بات کا حق ہے کہ وہ اپنا بھرپور طریقے سے احتجاج کر سکیں، اپنی جو ہے حق رائے استعمال کر سکیں، اپنا اس بات پہ حق استعمال کر سکتے ہیں کہ وہ کس کو ووٹ دیں گے، یا پھر وہ صدر کس کو منتخب کرتے ہیں، یا پھر وہ وزیر اعظم کس کو منتخب کرتے ہیں۔ یہ سارے حقوق جو ہیں وہ 1973 کے آئین میں بھی شامل ہیں، آپ نے بھی پڑھے ہوں گے اور آپ کو بھی اس بات کا بخوبی اندازہ ہوگا، کیونکہ آپ کے جو ماشاءاللہ سے نوجوان ہیں ان سب کو سیاست کا یا پھر جو ہے قانون وغیرہ کا بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے عمران خان صاحب کے یہ 9 مئی کے واقعات یا پھر عمران خان صاحب کے جو کیسز چل رہے ہیں ان سب کے بعد پتہ چلا۔ لیکن 1973 کے آئین کے روح کے مطابق جو پاکستان میں مسلمانوں کے یا پھر دوسرے مذہب کے لوگوں کے، یعنی کہ ایک عام انسان کے، ایک عام شہری کے جو حقوق ہیں وہ ہر انسان کو پتہ ہے، مطلب کہ جو پڑھا لکھا ہے، باشعور انسان ہے، اس سب کو پتہ ہے کہ ہم اس چیز کا حق رکھتے ہیں کہ ہم بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج کریں، پرامن ہم احتجاج کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم جلسہ کر سکتے ہیں، ہم اس کے علاوہ اپنی مرضی سے ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، اپنی مرضی سے وزیر اعظم منتخب کر سکتے ہیں، یہ ہماری مرضی ہے کہ ہم کہاں رہتے ہیں، ہماری مرضی ہے کہ ہم کہاں جو ہے وہ جائیداد لے سکتے ہیں، لیکن قانون کے اندر رہ کے یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ لیکن یہاں پر میرا یہ سوال بنتا ہے کہ اگر ایک پارٹی، مطلب کہ پی ٹی آئی جو ہے اس نے جلسے کرنے کی کوشش کی یا پھر ریلیاں نکالنے کی کوشش کی تو پکڑ دھکڑ کرنا شروع کر دی، بھائی جب آئین میں یہ بات آپ لوگوں نے ڈالی تھی تو آپ لوگ اس چیز کو مٹا دیتے، تو شاید وہ بھی نہ کرتے، وہ اپنے بھرپور طریقے سے وہ جو ہے پرامن ہے، ہمیشہ انہوں نے پرامن احتجاج کرنے کی تلقین کی ہے اپنے ورکرز کو۔ اگر ان کے جو ہے دھرنے کی بات کی جائے تو ان کا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا دھرنا تھا، جو کہ 150 دن کے قریب، یعنی کہ 129 دن تقریباً جو ہے انہوں نے دھرنا دیا تھا۔ اس کے اندر بھی انہوں نے جو ہے ملک پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ پرامن جو ہے انہوں نے دھرنا دیا، پرامن ہمیشہ انہوں نے احتجاج کیا، پرامن انہوں نے لانگ مارچ کیا رجیم چینج کے بعد، سب کچھ انہوں نے پرامن کو کرنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی جو ہے ان کے اوپر رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی گئی ہیں، جس طرح سے اگر ہم دیکھیں مئی اور اس سے پہلے اپریل کی بات کی جائے تو اپریل میں ان کے اوپر اتنی سخت رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی کہ ورکرز اگر ریلیوں میں شرکت کرتے تھے تو ان کے اوپر آنسو گیس یا پھر لاٹھی چارج کیا جاتا تھا۔ یہ ساری ویڈیوز جو ہے وہ سوشل میڈیا پر موجود ہیں، کیونکہ ہمارا میڈیا جو ہے وہ صرف جو ہے اپنے منہ پہ پٹی باندھ کے بیٹھا ہے، یا پھر پیچھے سے ریموٹ کا بٹن دبا دیا جاتا ہے کہ بھائی آپ لوگ یہ بولیں تو ان کو وہ صرف وہ بولتے ہیں۔ یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ہمارا نیشنل میڈیا نہیں دکھائے گا، کیونکہ جو ہے نا تب وہ آزادی صحافت نہیں رہی، کیونکہ آئین کے میں آزادی صحافت بھی جو ہے وہ بڑی ایک آئین تھا، لیکن اس کے اوپر بھی اب آئین کی بالادستی نہیں کی جا رہی۔
تو बात यहाँ पे ये है कि अगर निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान आते हैं तो इलेक्शन जल्द से जल्द होने चाहिए, जितना भी जल्दी हो सके मुमकिन इलेक्शन होने चाहिए, और उनको वो हकूक़ नहीं देने चाहिए जो कि एक वज़ीर आज़म के होते हैं। निगरान वज़ीर आज़म को वो हकूक़ नहीं देने चाहिए क्योंकि वो उनके नाजायज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि जहाँ तक सबको दिख रहा है, बल्कि मुझे क्या सबको दिख रहा है कि इलेक्शन बहुत दूर हैं, और अब देखते हैं कि अगर निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान आते हैं तो इसहाक़ डार मुंतखब होते हैं कि नहीं। उनका जो सहाफ़ियों के साथ रवैया है, आवाम के साथ रवैया है, वो सबके सामने है। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दिया करें, और अपने जो है राय से हमें कमेंट में ज़रूर आगाह किया करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।